बिस्म الرحیم शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत करम करने वाला है। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक बदकार औरत के शोहर को अल्लाह वाले की नसीहत का। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, किसी ज़माने में एक शख्स बहुत गरीब था। उसने गरीबी की हालत में शादी की। शादी के फ़ौरन बाद उसकी बीवी ने मशवरा दिया कि हमारे हालात बहुत ख़राब हैं। शादी के फ़ौरन बाद उसकी बीवी ने मशवरा दिया कि जितने तुम कमाते हो उसमें हमारा गुजारा नहीं हो सकता, लिहाजा तुम्हें किसी रईस आदमी के पास नौकरी कर लेनी चाहिए ताकि हमारी माली सूरत हाल बेहतर हो जाए। और शोहर मान गया। अभी तो उसकी बीवी को एक बच्चा भी ना था। वो अपनी बीवी को भरी जवानी में छोड़कर एक रईस आदमी की तलाश में अपने घर से निकल गया ताकि आने वाले बच्चों का बेहतर मुस्तकबिल बन सके। वो दूर दराज किसी शहर में नौकरी करने चला गया और किसी रईस को तलाश करता रहा। जल्दी ही वो किसी रईस की गुलामी करने लगा। करीब 20 साल उस रईस की खिदमत करता रहा। जब उस शख्स के पास काफ़ी माल और दौलत इकट्ठा हो गया तो उसने फैसला किया कि अब मैं वापस घर लौट जाता हूँ। लिहाजा उसने 20 साल बाद उस रईस से इजाज़त चाही कि अब वो घर जाना चाहता है। वो रईस आदमी बहुत शकी दिल था। उसने उस आदमी को बहुत सारी बकरियां, गायें, ऊँट दे दिए और बहुत सारी माल और दौलत देकर घर वापस भेज दिया। और उसका गुजर एक जंगल से हुआ और उसकी नज़र एक झोपड़ी पर पड़ी। आधी रात का वक्त हो चुका था और वो उस झोपड़ी के पास गया ताकि वो रात वहाँ गुजार सके। जब वो उस झोपड़ी के पास गया तो क्या देखता है, एक बुजुर्ग उसमें बैठे हैं। उसने उन बुजुर्ग से इजाज़त चाही और एक रात ठहर गया। उस आदमी ने उन बुजुर्ग से दरखास्त की, आप बहुत अल्लाह वाले और इल्म वाले लगते हैं, क्यों ना आप मुझे कोई नसीहत कर दें। वो बुजुर्ग कहने लगे कि मैं नसीहत तो कर दूंगा, लेकिन नसीहत करने की कीमत वसूल करूंगा। जब उसने वो कीमत पूछी तो वो बुजुर्ग कहने लगे, हर नसीहत के बदले एक ऊँट लूँगा। वो आदमी बोला कि मैं बहुत मालदार हूँ, अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ दिया है, नसीहत मिल जाए तो ऊँट की कोई बात नहीं। उस आदमी ने कीमत अदा की और उन बुजुर्ग ने नसीहत की कि जब भी आसमान में तारे एक लाइन में देखो तो फौरन किसी पहाड़ पर चले जाना, सैलाब आएगा। तो उस शख्स ने कहा कि ये नसीहत मेरे किसी काम की नहीं है, कि मुझे कोई और नसीहत की जाए। तो बुजुर्ग कहने लगे कि नई नसीहत की नई कीमत होगी। तो उस शख्स ने एक और ऊँट दे दिया। तो बुजुर्ग ने कहा कि किसी की आंखों में शैतानी जंग देखो कि उससे बचना, वो तुम्हें कत्ल कर देगा। वो आदमी उन बुजुर्ग की दोनों नसीहत सुनकर कहने लगा कि नसीहतें मेरे किसी काम की नहीं, इसलिए मुझे कोई और नसीहत की जाए कि एक नई कीमत वसूल करूँगा। और उस आदमी ने एक और ऊँट दे दिया। तो बुजुर्ग ने कहा कि रात को पछताकर सो जाना, कि इससे कई बेहतर है कि तुम किसी का कत्ल कर दो। वो ये नसीहत सुनकर खामोश रहा और दिल में सोचने लगा कि नसीहतें मेरे किसी काम की नहीं है। लेकिन अब 3 ऊँट जाया हो चुके थे और वो चुप कर सो गया। सुबह होते ही वो अपने घर के जानिब रवाना हुआ और वो उन बुजुर्ग की बातों को भूल गया। वो घने जंगलों को पार करके एक गांव में पहुंचा। काफ़ी रात हो चुकी थी। उसने गांव में रात गुजारने का फैसला किया। रात को सोने से पहले जब उसने आसमान को देखा, तमाम तारे एक लाइन में देखकर उस आदमी को उस बुजुर्ग की बात याद आ गई। उसने गांव में शोर मचा दिया कि गांव वालों यहाँ से चलो कि सैलाब आने वाला है। लेकिन किसी गांव वालों ने उसकी बात पर यकीन न किया और लोग उसका मजाक बनाने लगे। और जब गांव वालों ने उसकी बात न मानी
اور اس نے اپنا سامان اٹھایا اور اوپر پہاڑ پر لے گیا اور وہاں پر سو گیا۔ اور جب صبح ہوئی تو اٹھا اور نیچے دیکھا تو سیلاب آ چکا ہے، سارے گاؤں والے ڈوب چکے ہیں۔ وہ کچھ دن ان پہاڑوں پہ رہا۔ جب سیلاب کا پانی کم ہوا تو پھر سے وہ اپنی منزل پر روانہ ہو گیا اور وہ پھر ایک گاؤں میں پہنچا۔ وہاں پر اس نے ایک شخص کے پاس قیام کیا جو باتیں کرنے کا اچھا معلوم ہوتا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں وہ شیطانی چمک دیکھ کر چونک گیا۔ اسی وقت اس شخص کو ان بزرگ کی نصیحت یاد آ گئی، جب کسی شخص کی آنکھوں میں شیطانی چمک دیکھو تو اس سے بچ کر رہنا، وہ تمہیں قتل کر دے گا۔ رات میں اسی کشمکش میں اسے نیند نہ آئی۔ وہ اٹھا کہ بستر کو اس انداز میں بچھا دیا کہ یہ معلوم ہوتا تھا کہ کوئی یہاں پر سویا ہوا ہے۔ وہ آدمی آیا، اس نے اپنے ہاتھوں میں خنجر پکڑا ہوا تھا۔ آتے ہی اس نے بستر پہ خنجر مارنا شروع کر دیا۔ اس شخص نے پیچھے سے جا کر اس شخص کو پکڑ لیا اور اس کو باندھ دیا۔ آخر کار وہ شخص اپنے گاؤں میں پہنچ جاتا ہے۔ اپنے گھر کے قریب جا کر اس میں جھانکتا ہے کہ اس کی بیوی کسی نوجوان کے ساتھ چارپائی پہ سوئی ہوئی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر اس شخص کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ اپنی بیوی کو اس حالت میں دیکھ کر بہت غصے میں آ گیا اور آگ ببولا ہو گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا جس عورت کے لیے اس نے 20 سال محنت اتنا مال جمع کیا تھا وہ بے وفا اور بدکار نکلے گی۔ اس کے دل میں خیال آیا کہ اس نوجوان کو مجھے قتل کر دینا چاہیے۔ قتل کا ارادہ کرتے ہی اس شخص کو ان بزرگ کی بات یاد آ گئی کہ کبھی قتل کر کے نہ سونا، پچھتا کر سو جانا۔ وہ سوچتا ہے کہ پہلی نصیحت بھی کام کر گئی، دوسری نصیحت نے میری جان بچا لی، لہٰذا وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور گاؤں کے باہر آ کر رات گزارتا ہے۔ جب صبح ہوئی تو اس نے سوچا کیوں نہ میں گاؤں والوں سے اپنا حال دریافت کروں۔ جیسے ہی وہ اپنے گاؤں میں جاتا ہے اور لوگوں سے اپنا حال دریافت کرتا ہے تو گاؤں والے بتاتے ہیں کہ وہ شخص بہت غریب تھا، برسوں پہلے روزی روٹی کے لیے بہت دور چلا گیا اور اب تک واپس نہیں آیا۔ اس نے مزید جب اپنے بارے میں دریافت کیا کہ اس کے جانے کے بعد اس کے کوئی بچہ بھی ہوا تھا، گاؤں والوں نے بتایا کہ چند دنوں بعد اس کے یہاں ایک لڑکے کی پیدائش ہوئی تھی اور وہ لڑکا بھی جوان ہو چکا ہے۔ اور وہ آدمی سمجھ گیا اور اس کی بیوی کے ساتھ چارپائی پہ جو نوجوان ہے وہ اس کا بیٹا ہے، اور جس کو قتل کرنے کا خیال دل میں آیا تھا وہ اسی کا بیٹا ہے۔ اس کے بعد وہ گھر پہنچا اور اپنی بیوی اور بیٹے سے ملاقات کی۔ دوستو، یہ سچ بات ہے، کوئی بزرگ یا کوئی آپ کا بڑا نصیحت کرے اس کو پلے سے باندھ لینا چاہیے، لیکن آج کل کوئی نصیحت کرتا ہے اولاد اسے ڈانٹ دیتی ہے، حالانکہ وہ ان کی بھلائی کے لیے ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیں اپنے بزرگوں کی باتوں کو غور سے سننا چاہیے اور ان پر عمل بھی کرنا چاہیے تاکہ ہماری اصلاح ہو سکے، ہمارا فائدہ ہو سکے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے بڑوں کا باادب بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔